फरमाते हैं कि जो मेरी बात नहीं मानता फैसिलिटीज उसको सारी दूंगा, मुझे इसके साथ छोड़ दो बस अकेले, मैं निपटूंगा। कैसे? ऐसे नहीं कि पकड़ लूंगा, ना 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 ना, सनस्तदरिजुहुम, मोहलत दूंगा और माल में इजाफा हो जाएगा और मजे की जिंदगी। जालिम तरक्की करते करते कहां तक पहुंच जाता है आप देखो, मजलूम बेचारा पिसता रहता है और जालिम तरक्की करते करते बजाहिर बड़ी कामयाब जिंदगी गुजारना शुरू कर देता है, पैसा भी आ जाता है और क्या कुछ मिल जाता है उसको। तो अल्लाह फरमाते हैं सनस्तदरिजुहुम, अन करीब हम इनको ढील देंगे, इस तौर पर मिन हैसु ला यअलमून, इनको पता भी नहीं चलेगा कि ये अल्लाह की नेमत नहीं है, ये तू के तुम्हें आखिरत में पकड़ना है तो दुनिया में सब कुछ दिया जा रहा है, चल भाई तुझे ये हसरत ना रहे कि मैंने मजे नहीं उड़ाए और मुझे आखिरत में जो सजा मिल रही है गलत मिल रही है ना, मुझे तो गुनाह की वजह से दुनिया में भी मजा नहीं आया तो आखिरत में क्यों सजा मिल रही है। अल्लाह फरमाते हैं ये हसरत नहीं रहेगी, ठीक है ना। इसलिए फरमाया तमत्तउ फइन्ना मसीरकुम इलन नार, अल्लाह कहेगा उड़ा लो मजे, आखिरत में आना कहां है? आग की तरफ। तो फिरौन जालिम को कितनी मोहलत मिली है, ऐसी जबरदस्त हुकूमत, इतनी बड़ी ताकतवर हुकूमत और बगावतें करता जा रहा है, बनी इसराइल के बच्चों को कत्ल कर रहा है, माँ के सामने उसके बच्चे को ज़बह करो, माँ पे क्या आरे चलते होंगे, माओ की बद्दुआएं, कोई बद्दुआ नहीं लग रही फिरौन को बज़ाहिर। उस वक्त माएं कैसा कहती होंगी कि हम इतना फिरौन के खिलाफ बद्दुआएं करते हैं, अल्लाह इस जालिम से। आज देखो हमारी हुकूमतें इतनी जालिम नहीं जितना फिरौन था। आज एजुकेशन का मसला है, रोटी का मसला है, कभी हुकूमत रोटी सस्ती कर देती है, कभी आटा महंगा कर देती है, अप डाउन चलता रहता है, कोई अहद का समा नहीं है। लेकिन फिरौन क्या कर रहा है? माओं की गोदों से बच्चों को छीन के ज़बह कर रहा है। उसके फौजी पहुंच जाते थे, कैसी बनी इसराइल की माओं ने, जो ईमान वाली माएं थी, कैसी चीखों पुकार की होगी, कैसी बद्दुआएं की होगी, लेकिन फिरौन का बाल भी खराब नहीं हो रहा। हत्ता कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम आ गए और मूसा अलैहिस्सलाम तबलीग कर रहे हैं, दलाइल के अंबार लगा दिए, मगर फिरौन को तरक्की मिलती चली जा रही है। इतना हो गया कि फिरौन ने, जब हजरत मूसा आए हैं ना और दावत का काम जब शुरू हुआ है, तो फिरौन ने बनी इसराइल पर जुल्म कम करने के बजाय और ज्यादा बढ़ा दिया। यहां तक कि बनी इसराइल जिन्हें यकीन है कि ये कलीमुल्लाह है, अल्लाह के पैगंबर हैं, उनके नेक लोग भी चीख उठे, कहने लगे या मूसा ऊज़ीना मिन क़ब्ल अन तातियना, ए मूसा तेरे आने से पहले भी अजाब में थे, व मिन बादि मा जीतना, तेरे आने के बाद भी अजाब बढ़ गया, कोई कमी नहीं हुई है, तो ये क्या फायदा, हमें तो कुछ फायदा नहीं हो रहा तेरे आने का। हजरत मूसा क्या फरमा रहे हैं? या कौम इस्तईनु बिल्लाहि वस्बिरू, ए मेरी कौम अल्लाह से मदद तलब करो और सब्र करो। देखो आज तो ये आयतें हमें बड़ी अच्छी लग रही हैं, क्या जबरदस्त मूसा ने नसीहत की, कलीमुल्लाह ने, लेकिन हम खुद मुब्तला होते उस वक्त ये नसीहत कितनी चुभती है भाई। एक आदमी जुल्म की चक्की में पिस रहा हो, उनके मर्दों को गुलाम बना लिया हो, मुशक्कत वाले काम लिए जाते हो, तनख्वाहें थोड़ी दी जाती हो, घरों में चूल्हे ना हो, बच्चे पैदा हो रहे हो, माँ बाप के सामने उन बच्चों को ज़बह किया जा रहा हो, और ऐसे मौके पे अल्लाह मूसा अलैहिस्सलाम को भेजे और दुआएं उनकी बताए कि तुम्हारी दुआ कबूल हो गई है, और मूसा कलीमुल्लाह आ गए हैं और हज़रत मूसा तसल्लियां दे रहे हो कि अल्लाह मदद करेगा, तुम ईमान पर कायम रहो, नमाज कायम करो, ईमान पर कायम रहो, सब्र करो, और वो नजर क्या आ रहा हो कि फिरौन के मजालिम कम होने के बजाय बोलो बढ़ रहे हो। ऐसे मौके पे जब कौम बैक जबान हो के हजरत मूसा के सामने कहे ऊतीना मिन क़ब्लि अन तातियना, ऐ मूसा तू हमें सब्र की तसल्लियां तो दे रहा है और हमने तो थक गए तेरा साथ देते देते, तेरे आने से पहले जो जुल्म था तेरे आने के बाद उसमें कोई कमी नहीं हुई है और बहुत टाइम गुजर गया, कुछ भी नहीं हो रहा। ऐसे मौके पे हजरत मूसा अगर ये कहते ना कि परसों तुम्हें निजात मिल जाएगी तो तसल्ली मिलती, क्या ख्याल है? या बस एक महीना और रह गया है भाई, एक महीने के बाद फिरौन की हुकूमत का खात्मा हो जाएगा और तुम मिस्र के वारिस बन जाओगे, तो भी तसल्ली हो जाती कि चलो इतने दिन सब्र किया है, एक महीना और। लेकिन अल्लाह टाइम नहीं बता रहा, अल्लाह जालिम को भी आजमा रहा है और मजलूमों को भी कि भाई इनका सब्र को आजमा रहा है कि तुम कितना ईमान रखते हो अल्लाह पर, और फिरौन को मोहलत दे रहा है, मोहलत, उसे टाइम नहीं बता रहा कि एक महीने बाद तुझे तबाह करूंगा। फिरौन के सामने ये है कि तेरी तबाही का बज़ाहिर कोई सामान बोलो नहीं है, तुझे कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि कमजोर लोग, मूसा भी कमजोर, ये भी कमजोर, मूसा भी मिस्कीन गरीब। फिरौन तो गुर्बत के ताने देता था मूसा अलैहिस्सलाम को कि मेरे पास तो सोने के कंगन है, इनके पास तो कुछ भी नहीं है, मेरे तो बागात हैं, नहरें बहती हैं, इनके पास तो एक बारिश की जमीन नहीं है, बकरियां तो चराते रहे हैं मदियन में 10 साल, तब निकाह किया है, कितना बड़ा मेहर दिया, 10 साल बकरियां चराई हैं तो बीवी मिली है उनको। इतने गरीब इतने मिस्कीन है भाई, क्योंकि पैसे ही नहीं है जेब में मेहर देने के लिए। तो उनकी जो ज़ौजा थी, उनके वालिद ने कहा ठीक है मैं अपनी बेटी दे रहा हूँ इस शर्त के साथ कि 10 साल बकरियां चराओ। उन्होंने कहा ठीक है भाई, इसके अलावा तो शादी का कोई और तरीका मेरे पास है नहीं, ज़बान हाल यही कह रहे हैं ना, तो चलो बकरियां चराएंगे। फिरौन गुर्बत के ताने दे रहा है, बकरियों के ताने दे रहा है और गुलाम कौम होने के ताने दे रहा है, और ये भी ताने दे रहा है अलम नुरब्बिका फीना वलीदन व लबिस्ता फीना मिन उमरिका सिनीन। फिरौन, ए मूसा तू तो मेरे महल में पल के जवान हुआ है भाई, तू तो मेरे महल में मेरे रिश्ते से जवान हुआ है। तो हजरत मूसा हर दलील का जवाब दे रहे हैं, तिल का निअमतुन तमुन्नुहा अलैया नब्बत बनी इसराइल। ए फिरौन तो अपना ये एहसान तो बता रहा है कि मैं तेरे महल में पला हूं, तो साथ साथ ये भी बता कि तू मेरी कौम को कैसे तूने गुलाम बना के रखा हुआ है। वो जुल्म भी तो है ना, उसको प्लस माइनस कर तो पता चलेगा एहसान कितना है और जुल्म कितना है। अगर अपने एहसान बता रहा है तो उस जुल्म को भी तो बता ना। ये क्या बात है, एक ही चीज को बता रहा है और जो सालों से जो जुल्म ढाता आ रहा है उसका भी तो तस्करा कर। बच्चों को ज़बह कर रहा है, औरतों को गुलाम बना रहा है और मर्दों को गुलाम बना रहा है, ये क्या कर रहा है तू? हर बात का जवाब। लेकिन पलड़ा फिरौन के हक में जा रहा है सारा, बज़ाहिर जो कामयाबी के नक्शे वो किसके हक में है? कोई अगर वहां जाके सर्वे करे, कोई गोरा जाए और रिपोर्ट बना के पेश करे, जो भी इनकी रिपोर्ट का तरीका है ना, तो वो रिपोर्ट पेश करेगा कि एक
شخص نے پیغمبر ہونے کا دعویٰ کیا, غریب ہے, مسکین ہے, وہ اتنے سالوں سے محنت کر رہا ہے, بھرپور معجزے دکھا دیے اس نے, جادوگروں سے کو مقابلے میں ہرا دیا, اتنا کچھ کرنے کے بعد بھی اس کے حق میں کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہو رہا, اور سارا جو فائدہ ہے وہ کس کو جا رہا ہے؟ فرعون کو, کیونکہ اس کو ظلم کا موقع بھی مل رہا ہے. پہلے تو فرعون کی قوم کچھ تھوڑا سا تردد کرتی ہوگی نا بنی اسرائیل کو قتل کرنے میں, انسان تو بھارت دل تو ہوتا ہے نا انسانوں کے سیلوں میں. اب تو فرعون اپنی قوم کو بار بار مشورے دے رہا ہے کہ اگر ہم ان دونوں کو چھوڑ دیا نا, یہ ہمیں یہاں سے نکال دیں گے, اب تو بغاوت کا مقدمہ چلا کے ان کو مارو. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ دیکھو جیسے امریکہ نے افغانستان پر حملہ اگر ایسے ہی کر دیتا ہوتا, ورلڈ ٹریڈ سینٹر گر گیا تو امریکہ کو کیا مل گیا؟ پوری دنیا کو ساتھ لے لیا کہ بھئی دیکھو اب تو میرے پاس جواز ہے. تو جواز تو کوئی مل جاتا ہے نا, تو فرعون کو اب مل گیا کیا؟ جواز, کہ بھئی میں تو پہلے ہی کہہ رہا تھا, یہ تو مجھے خدا نہیں مان رہے, یہ تو اپنے مذہب میں لانے کی کوشش کر رہے ہیں ہم کو, تو یہ تو بغاوت ہو رہی ہے ایک طرح کی. حالانکہ حضرت موسیٰ نے نہ تلوار اٹھائی نہ کوئی بم تھا ان کے پاس, وہ بیچارے اپنی قوم کے بچوں کو قتل ہونے سے نہیں بچا سکتے تھے, وہ فرعون کی حکومت کا تختہ کہاں سے الٹتے, وہ بغاوت کہاں سے کرتے. لیکن فرعون کو ظلم کا موقع مل گیا اور اس کی قوم کو بھی, اور ظلم بڑھتے چلے جا رہے ہیں. ایسی کنڈیشن میں حضرت موسیٰ اگر یہ کہتے کہ 1 مہینے بعد تم ریلیکس ہو جاؤ گے, فرعون کی حکومت کا خاتمہ ہوگا, 1 سال بعد, 5 سال کو ٹائم دیتے, تو قوم کیا کہتی, چلو اب آپ نے اسپیسیفک ایک ٹائم بتا دیا ہے, اب ہم تسلی کر کے بیٹھ جائیں گے. نہ حضرت موسیٰ بھی مبہم بات کر رہے ہیں, بھائی مجھے نہیں پتا یہ صبر کب تک چلے گا. بس اللہ نے کہا ہے کہ کامیابی تمہارے قدم چومے گی, اور فرعون کو اللہ ناکام کرے گا. تو اپنی قوم سے کہہ رہے ہیں استعینوا باللہ واصبروا. جب قوم شکایت لے کر آئی نا, اے موسیٰ آپ کے آنے سے پہلے بھی درد میں, آپ کے آنے کے بعد بھی تکلیف میں, کوئی فائدہ نہیں ہو رہا, تو کیا کہہ رہے ہیں, استعینوا باللہ واصبروا, اللہ سے مدد طلب کرتے رہو, اور کیا کرتے رہو, صبر. تو میں یہ کر رہا تھا, اس موقع پہ یہ نصیحت انسان کو کھلتی ہے کہ یار کوئی بات, ہمیں کوئی اس طرح کی نصیحت کرے, ہم کہیں بھائی کوئی بات کر, بھائی تو کوئی عام آدمی اگر نصیحت کرے تو ہم کیا کہیں گے, وہ بھائی کوئی ٹائم بتا, کوئی 1 سال 1.5 سال, جیسے قرضہ لینے جاؤ نا, وہ کہہ رہے پھر میں دے دوں گا, آپ بے فکر رہیں, اور بولے ٹائم بتا بھائی کب دے گا واپس, ہے بھائی 1 سال 1 سال 2 سال 1 مہینہ 2 مہینے ٹائم بتاؤ, بس دے دوں گا, یہ کیا ہو گیا, ایسے تھوڑی ہوتا ہے. لیکن حضرت موسیٰ ایسے ہی نصیحت کر رہے ہیں, استعینوا باللہ, تمہاری ذمہ داری ہے اللہ سے مدد طلب کرنا, دعائیں مانگنا اور صبر کرنا. جو اللہ کا کام ہے وہ کون کرے گا؟ اللہ, وہ اللہ پہ چھوڑ دو, پستے رہو, کوئی بات نہیں, مانگتے رہو, پستے رہو, صبر کرتے رہو. تو آگے حضرت موسیٰ نے دلیل کیا دی ہے. اب یہ مبہم کلام ہے نا, کب تک صبر کریں, گویا اس میں یہ بھی وہم ہو رہا ہے کہ معاذ اللہ نقل کفر, آپ ہمیں ویسے ہی معاذ اللہ بہلا رہے ہیں, ہمیں بہلانے کے لیے بھی کہہ دی جاتی ہے نا. تو حضرت موسیٰ نے دلیل دی, فرمایا ان الارض للہ, زمین کا مالک کون ہے؟ اللہ ہے. زمین کا مالک فرعون نہیں ہے, یہ زمین پہ اصل حکومت خدا کی ہے, خدا سے تھوڑی لڑ سکتا ہے کوئی. ان الارض للہ, زمین کا مالک اللہ ہے, یورثھا من یشاء من عبادی, اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے اس کا مالک بناتا ہے. یعنی بتا دیا, میں بس اللہ کے بارے میں یہ جانتا ہوں کہ یہ سب اختیارات کس کے ہیں؟ اللہ کے. اگر آپ وہ اللہ فرعون کی حکومت ختم نہیں کر رہا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کر نہیں سکتا, اس میں اس کی کوئی حکمت ہے جو ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی. ہم بندے, ہمارا کام صبر اور اللہ سے دعا. پھر بھی وہ اگر حکومت ختم نہیں کر رہا تو وہ اس کی مرضی ہے, اس لیے نہیں کر رہا کہ اس کے پاس طاقت نہیں ہے, کوئی مصلحت ہے, کیونکہ زمین کا مالک کون ہے؟ اللہ. قرآن کہتا ہے پھر جب, اب دیکھو آخر وقت تک بنی اسرائیل کو آزمایا گیا ہے, اینڈ تک بالکل, یہاں تک کہ حضرت موسیٰ نے اللہ کے حکم سے راتوں رات قوم کو خبر دی مصر کو چھوڑ کے نکل جاؤ. تو قوم کو اب تسلی ہوئی نا کہ اب اللہ کی مدد آ رہی ہے, اب ہم مصر سے بھاگنے میں کامیاب ہو جائیں گے, اور ہم پھر کسی ایسی جگہ پہ جا کے بسیں گے جہاں فرعون کی حکومت بولو نہیں ہے. اب تسلی کی بات کی نا حضرت موسیٰ نے, گویا پہلی دفعہ کوئی, یعنی ایسی تسلی کی بات جو کوئی, جس میں کوئی عمل بھی ہو رہا ہو, یعنی جس سے پریکٹیکلی تسلی بھی ہو رہی ہو. تو حضرت موسیٰ نے اللہ کے حکم پہ قوم سے کہا کہ راتوں رات مصر چھوڑ کے نکل جاؤ, اللہ مدد کرے گا. پہلے کیوں نہیں نکلے؟ اس لیے کہ آپ کو پتا ہے کہ جب کوئی قیدی جیل سے بھاگتا ہے نا تو اس کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ ابھی تو تمیز سے مجھے تھوڑا بہت کچھ پروٹوکول مل رہا ہے, بھاگ کے پکڑا گیا تو طبیعت سے کیا چترول لگتے کہ نہیں لگتے. تو بنی اسرائیلیوں کو یہ خوف تھا کہ اگر ہم مصر سے بھاگے, اگر پکڑے گئے نا, کیونکہ فرعون کی فوج چھوٹی نہیں ہے, تو پھر جتنی مصیبت میں ہے نا اس سے ڈبل ہو جائے گی. لیکن حضرت موسیٰ نے تسلی دی کہ اللہ کی مدد بولو نا اب آ گئی ہے, بس اللہ نے امتحان لینا تھا, تمہارا امتحان لے لیا, اب اللہ نے ایک حکم دیا ہے کہ ہم راتوں رات مصر سے نکل جائیں. تو راتوں رات مصر سے نکلے, لیکن اللہ نے بھی امتحان ختم. یہ دیکھو وہ قوم گزر گئی, یہ قرآن میں واقعات ہمیں سمجھانے کے لیے ہیں کہ تم جو بیٹھے بیٹھے چاہتے ہو نا کہ میں 5 نمازیں پڑھوں اور ادھر سے رزق کے دروازے کھل جائے, اور ادھر سے یہ بھی ہو جائے, واپس بھی آ جائے, وہ کوئی واپس آ جائے, اور جو ہے یہ بھی صحیح ہو جائے, یہ بھی صحیح ہو جائے, اور ایک دم رزق میں برکت اور سب کچھ ایک دم, ڈپریشن ختم, اسٹریس ختم, اور بحریہ ٹاؤن میں 6 مکان بن گئے, میرے ہنسی خوشی زندگی گزرنا شروع ہو گئی. ایسا نہیں ہوتا بھائی. تو اللہ یہ ہمیں بتاتا ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں ان ٹینشنوں سے بچا کے ہی رکھے. ہم تو نالائق ہیں, ہم تو کمزور ہیں, لیکن ایک سمجھایا جا رہا ہے کہ ایسا بھی ہوتا ہے. تو بڑے کام جب ہوتے ہیں تو پھر بڑی آزمائشیں ہوتی ہیں, اللہ ہم سب کو آزمائشوں سے بچائے, اللہ ہم سے ویسے ہی بڑے کام لے لے. تو اب آخر میں کیا ہو رہا ہے, پوری قوم جب راتوں رات نکل گئی تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ فرعون کو پتہ بھی نہ چلے, یہ بھی ہونا چاہیے تھا نا.
اللہ مدد کرے بنی اسرائیل کی، اور سارے بنی اسرائیلی چپکے چپکے نکل جائیں، فرشتے ان کے ساتھ ہوں، فرعون کی آنکھوں پہ کیا ڈال دیں، پردہ، وہ خراٹے لے کے پوری رات سوتے رہیں، کوئی مخبر بھی نہ ہو، یا اتنی دور نکل جائیں کہ دوسرے ملک پہنچنے کے بعد پتہ چلے۔ تو بنی اسرائیلی یہی توقع کر کے بیٹھے ہوئے تھے کہ موسیٰ کلیم اللہ نے کہا ہے اور آج تک آپ نے کوئی بات غلط نہیں کی، اب اللہ کی مدد آ گئی، اتنے عرصے سے ٹائم تو بتا نہیں رہتے یہ، لیکن چلو آج نکل جاؤ، اب خوش ہو گئے۔ لیکن اللہ نے کہا ابھی نہیں، میں یہ دنیا کو دکھاؤں گا کہ ناکامی کے تمام تر نقشوں میں تمام تر اسباب ایسے ہوں گے، تمہیں نظر آئے گا کہ 100% ناکامی ہے، اس میں کامیاب کر کے دکھاؤں گا میں، یہ بتانے کے لیے کہ ان ظاہری اسباب کو چھوڑ دو، ان ظاہری اسباب کو نہ دیکھو، تمہارے ذمہ جو کام ہے تم اس کو فوکس کرو، نتیجہ کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے ہاتھ میں، جو اپنا کام ہے اس کو کرو، جتنی اللہ نے تمہیں وسعت دی، طاقت دی، اس کے حساب سے وہ کرتے رہو، نتیجہ اللہ پہ چھوڑ دو۔ تو کیا ہوا ہے کہ جب فرار ہوئے تو فرعون کو پتہ چل گیا، اور فوراً فرعون نے منادی بھیجے، انہا اولئک لشرذمۃ قلیل، تھوڑے سے لوگ ہیں، انہم لنا لغائظون، اناؤنسمنٹ ہو رہی ہے پورے ملک میں کہ انہوں نے ہمیں بہت غصہ دلایا ہے، اپنے فوجیوں کو کہہ رہے ہیں یہ بڑے نالائق لوگ ہیں، ملک چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں، بھائی ہماری فیکٹریاں یہ چلاتے ہیں، ہماری سڑکیں یہ بناتے ہیں، سارے کام یہ سارے بھاگ رہے ہیں، ہمارے ٹکڑوں پہ پلے اور بھاگ رہے ہیں۔ بڑے دلائل تھے فرعون کے پاس، ایسی باتیں کرتا تھا۔ اپنی جب ان کا اجلاس ہوتا تھا نا اسمبلی میں، تو کچھ لوگ صحیح باتیں شروع کر دیتے تھے نا کہ یار بھائی ایسا بھی نہ کہ کوئی واقعی اللہ کا پیغمبر نہ ہو، ایسا بھی ہوا ہے کہ فرعون کے دربار میں ایک شخص نے کہا کہ اگر یہ صحیح پیغمبر ہے نا واقعی تو پھر ہماری خیر نہیں ہے۔ ایسی بھی اسمبلی میں ہر طرح کی باتیں ہوتی تھی ان کی۔ فرعون نے جواب میں کیا کہا؟ ما اریکم الا ما ارى وما اهدیکم الا سبیل الرشاد۔ جب فرعون کی اسمبلی میں ایک شخص نے یہ بات کی نا، جو بعد میں مومن ہو گیا تھا اصل میں، لیکن ایمان چھپایا ہوا تھا اس نے، تو اس نے جب یہ کہا نا کہ بھائی دیکھو یہ سچی مچی کا پیغمبر بھی تو ہو سکتا ہے، اور یہ واقعی اللہ کا نمائندہ بھی تو ہو سکتا ہے، اگر یہ جو کچھ کہہ رہا ہے وہ صحیح ہے تو تم پہ وہی عذاب آئے گا جو قوم عاد اور قوم سمود پہ آیا تھا۔ تو فرعون نے جواب میں کیا کہا؟ یہ فرعون اس کو اپنا ہی آدمی سمجھتا تھا کہ بھائی ٹھیک ہے، مشورے کی حد تک آپ کی بات بہت بہترین ہے، لیکن آگے کہتا ہے ما اریکم الا ما ارى، میں تمہیں وہی بتاؤں گا جو میری کھوپڑی میں آ رہا ہے، میں تمہیں وہی بتاؤں گا جو میری کھوپڑی میں آ رہا ہے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ کی کھوپڑی میں غلط بھی تو آ سکتا ہے، تو آگے اس کا جواب دے رہا ہے وما اهدیکم الا سبیل الرشاد، میری کھوپڑی میں صحیح بات ہی آئے گی، غلط بات میری کھوپڑی میں آج تک کبھی آئی نہیں۔ یہ سیاسی لیڈر اسی قسم کی باتیں کر کے نا اپنے کارکنوں کو الو بناتے ہیں، ٹھیک ہے نا، کیا آج تک ہم نے تو کبھی کچھ کیا ہی نہیں ہے وغیرہ وغیرہ۔ خیر، تو فرعون نے کہا کہ یہ قرآن کی آیت کا ترجمہ تو کھوپڑی ووپڑی نہیں ہے، اس میں تو یہ ہے کہ ما اریکم الا ما ارى، میں تمہیں وہی بتاؤں گا جو میری سمجھ میں آ رہا ہے، وما اهدیکم الا سبیل الرشاد، اور میں جو تمہیں بتاؤں گا وہ صحیح راستہ ہی بتاؤں گا۔ تو یہی مطلب ہوا نا کہ میں تمہیں وہ بتاؤں گا جو میری کھوپڑی میں آ رہا ہے، اور تمہیں اگر خیال ہو کہ میری کھوپڑی میں غلط بھی چیز بھی آ سکتی ہے تو یہ میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ میری کھوپڑی میں کبھی غلط بات نہیں ہے، ہمیشہ میری کھوپڑی صحیح ہی سوچتی ہے۔ ایسی ایسی باتیں کر کے پوری اسمبلی کو کیا کر دیا؟ بیڑا گرک کر دیا، اس کا مروا دیا پوری قوم کو۔ تو اب فرعون کی کھوپڑی میں یہ آیا کہ قوم کو خطاب کر رہا ہے جلسہ کر کے نا کہ دیکھو یہ قوم بھاگ گئی ہے اور انہوں نے ہمیں بہت ترسایا ہے، بڑے ظالم ہیں، سب مل کے ان کا پیچھا کرو۔ اللہ کی قدرت کے بھاگتے چور کی کہتے ہیں نا، لنگوٹی بھی مل جائے تو لوگ سب بھاگتے ہیں نا، تو صرف فوجی نہیں بھاگے، پوری قوم بھاگ گئی کہ یار اب تو لوٹ مار مچے گی، کیونکہ اللہ تو پوری جو بھی کافر تھا نا سب کو تباہ کرنا چاہ رہے تھے۔ تو یہ نہیں کہ سارے فرعون کے فوجی نکل کے بھاگے، پورا مصر جو ہے نا، پورا شہر، فرعون نے منادی لگائی، انہوں نے سب پکڑو، بڑے انجوائے کرتے ہوئے گھوڑوں پہ، تیز رفتار گھوڑوں پہ بھاگ رہے ہیں، اور اللہ کیسے ناکامی کے نقشے پیدا کر رہا ہے۔ بنی اسرائیل راستہ ہی بھول گئے کہ جانا کدھر ہے بھائی، راستہ ہی اللہ نے بھلا دیا۔ کتنی بڑی آزمائش ہے، آپ سوچو بھائی، مجھے بیان کرنے میں مجھے اتنا تعجب ہو رہا ہے، سوچو جس پہ گزر رہی ہوگی ان کی حالت کیا ہوگی، کہ کئی سال گزر گئے، پوری نسل ذبح ہو گئی ہماری، اب تھوڑا سا سانس لینے کا ٹائم آیا تھا، بھاگ کے کہیں ہمیں کچھ پناہ ملے گی، تو اب اللہ نے معاذ اللہ اتنا بھی نہیں کیا کہ فرعون کو پتہ نہ چلنے دیتا، پوری قوم ہمارے پیچھے لگا دی، چلو پیچھے لگاتی وہ پیچھے، ہم آگے ہوتے، کیا خیال ہے؟ اتنا ہی ہو جاتا، کچھ پکڑے جاتے، کچھ کیا ہوتے، بھاگ جاتے، جو تیز رفتار ہوتے بھاگ جاتے، کچھ پکڑے جاتے، کچھ بکھر جاتے، جیسے ہوتا ہے کہ جب اس طرح لوگ ہجرت کرتے ہیں، کچھ کٹ جاتے ہیں، کچھ مر جاتے ہیں، کچھ بھاگ جاتے ہیں۔ تو الٹا ہوا کیا ہے، راستہ ہم کیا ہو گئے، بھول گئے۔ ایک کنفیوژن یہ، اس سے بڑی کنفیوژن یہ کہ صرف راستہ بھولے نہیں، ایسی جگہ پہنچ کے کھڑے ہو گئے جہاں کے دریا ہے، یعنی راستہ بھولے بھی ایسے کہ آگے جانے کا بھی، چلو راستہ بھولتا ہے انسان، غلط ٹریک پہ بھاگ جاتا ہے کہ یار فی الحال یہاں سے جہاں جانا تھا وہاں تو نہیں جا رہے، جانا ادھر تھا، لیکن جو بھاگنے والا ہوتا ہے وہ کہتا ہے ادھر راستہ نہیں مل رہا تو یہاں بھاگ، فی الحال اپنے آپ کو بچاؤ، بعد میں سکون کا سانس لے کے ستاروں کی روشنی میں، اور پھر وہ قیافہ شناس کو بلا کے دیکھیں گے کدھر کو جانا ہے ہم نے، ٹھیک ہے نا۔ لیکن اللہ نے ایسا بھلایا کہ غلط بھی ایسا کہ آگے کیا ہے، دریا ہے، نہ ادھر بھی دریا، ادھر بھی پانی، ادھر بھی پانی، کہیں راستہ ہی نہیں جانے کا۔ تو ایسے موقع پہ بنی اسرائیل نے جب دیکھا کہ وہ دھول اٹھ رہی ہے اور فرعون اپنے پورے مصر کے ساتھ جاہو جلال کے ساتھ غیظ و غضب کی حالت میں آ رہا ہے، تو بنی اسرائیل نے کہا انا لمدرکون، اے موسیٰ مروا دیا، ٹھیک ہے نا، پکڑے، موسیٰ علیہ السلام کو تو نہیں کہا، مدرکون کا مطلب پکڑے گئے، مر گئے، آج تو گئے کام سے۔ جو تھوڑی بہت امیدیں رہ گئی تھی نا، کہ اتنے عرصے سے تو صبر ہی سنتے ہوئے آ رہے تھے کہ صبر کرو اللہ مدد کرے گا، صبر کرو اللہ مدد کرے گا، کب کرے گا یہ تو آپ ڈیٹ بتانے کے لیے تو آپ کسی قیمت پہ ایگری تھے ہی نہیں، لیکن ہم نے کہا بھائی آپ کے اتنے معجزے دیکھے اور بڑی پیغمبر آتے رہے، ہم ایمان لے آئے آپ کے اوپر، تو چلو ہو جائے گی، اب سانس لیا، اب تو ایسا، اب تو آخری بس گئے۔
और हजरत मूसा को भी नहीं पता कि होगा क्या है भाई। बज़ाहिर हजरत मूसा भी देख रहे हैं आगे पानी है पीछे फिरौन है, लेकिन हजरत मूसा को इतना ईमान था कि जिस अल्लाह ने मुझे पैगंबर बनाया है बनी इसराइल को मरवाने के लिए नहीं बनाया। ये हो नहीं सकता कि वो उम्मीदें दिला रहा हो और यहां लाके छोड़ दे वो। ना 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 ना, क्या करेगा मुझे नहीं पता क्या करेगा भाई। लाठी से तो अब तक सांप बनते देखी थी, तो हजरत मूसा ये सोचते कि अब लाठी से सांप बना के कितने लोगों को खाएगी है ठीक है ना, क्या हो जाएगा पता नहीं क्या होगा। बस इतनी बात की हजरत मूसा ने, कल्ला हरगिज ऐसा नहीं है जो तुम कह रहे हो ना, पकड़े गए मर गए, ना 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 ना, इन्ना मई रब्बी, मेरे साथ मेरा रब है। देखो हमारे नबी को जब चारों तरफ से घेरा ना मुशरिकीन मक्का ने गार में, अंदर हजरत अबू बकर भी थे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी, चारों वहां भी यही कंडीशन थी। तो हजरत अबू बकर ने फरमाया कि परेशान हो गए हजरत अबू बकर कि आप तो पकड़े गए हम। तो अल्लाह ने, नबी ने क्या फरमाया, इन्नल्लाह माना, हमारे साथ कौन है, बोलो अल्लाह है। वहां ये नहीं फरमाया मेरे साथ, बल्कि क्या कहा, यानी मेरी भी मदद होगी और आपकी भी। यहां हजरत मूसा ये नहीं कह रहे कि हमारे साथ अल्लाह है, क्या फरमा रहे हैं, मेरे साथ अल्लाह है। तो बाज लोगों ने तो इससे हजरत मूसा की तौहीन की है कि अपने साथियों को भूल गया, बस अपनी फिक्र लगी हुई है, ये गलत है। हकीमुल उम्मा हजरत मौलाना शरफ थानवी ने इसका खानदानी जवाब दिया है। फरमाया कि नबी ने माना का लफ्ज इस्तेमाल किया क्योंकि साथ में अबू बकर थे जो हर मौके पे साथ दे रहे थे, और ये नहीं कहा कि पकड़े गए, बल्कि गमज़दा हुए। अपने से ज्यादा फिक्र किसकी हो रही है, नबी की। ऐसे जानिसार है, हर मौके पे अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया था उन्होंने, और एक दफा भी ये नहीं कहा कि मदद कब आएगी कोई जैसे जैसे नबी कह रहे हैं अमल करते चले जाओ भाई, बस इस सबर तवक्कुल बहुत आला दर्जे का। तो फरमाया वहां सिद्दीक थे नबी के साथ, इसलिए नबी को पता था कि जो अल्लाह मुझे बचाएगा वो मेरे साथी को अकेला नहीं छोड़ेगा, क्योंकि हम में तो कोई फर्क ही नहीं है, दोस्ती में हमेशा साथ दिया है, तो आज भी अल्लाह हम दोनों का साथ देगा, अलग अलग नहीं करेगा। उधर मूसा अलैहि सलाम ये सोच रहे थे कि इस कौम ने इतने मोजज़े देख लिए हैं भाई, इतना कुछ इनको दिखा दिया, और लाठियों को सांप बनते दिखा दिया, ये भी दिखा दिया, फिरौन पे जुओं का अजाब दिखा दिया, मेंढकों का अजाब आया, खून का अजाब आया, सब कुछ दिखा दिया। ये नहीं सोच रहे कि जिस अल्लाह ने अब तक बचा के रखा है वो अब भी बचा लेगा, बल्कि कह रहे पकड़े गए तो ऐन मुमकिन है अल्लाह इनको मरवा दे और मुझे क्या करे। बोलो भाई, अल्लाह इस जुमले की वजह से ऐसा ना हो कि अल्लाह कहे कि तुम इस काबिल ही नहीं है कि तुम्हें बचाया जाए, है भाई। तुम्हारे साथ मूसा है, वादे हैं, तुमने उनको कलाम देखा कि वो कोहितूर पे अल्लाह से हम कलाम होते हैं, सारी चीजें देख ली, कम वक्त तो अभी भी कह रहे हो कि पकड़े गए, तो छोड़ो, बचाएगा कैसे, बचाएगा कौन बचाएगा, वो अल्लाह बचाएगा, उसकी मर्जी। तो इसलिए हजरत मूसा को ये डर हुआ कि मुझे तो बचाएगा, तुम्हारा कोई भरोसा नहीं है। तो इसलिए बनी इसराइल ने कहा ना हम सब पकड़े गए, तो हजरत मूसा ने कल्ला, ऐसा हरगिज़, हम सब नहीं है, ठीक है ना, हम सब नहीं है, मुझे अल्लाह बचाएगा, तुम्हारा नहीं पता मुझे। तो फिर क्या होता है, अल्लाह ने तो उनको भी बचाना था क्योंकि सबर उन्होंने भी किया था। तो अब जब मूसा अलैहि सलाम परेशान है, उधर ठाठे मारता हुआ समंदर है, तो अल्लाह ने मूसा अलैहि सलाम को फरमाया कि आपने इस पानी पे क्या करें, लाठी को मारे। इधर लाठी को मारा है, फकाना कुल्लु फिरकिन कत्तौदिल अज़ीम, पहाड़ों की तरह पानी ठहर गया, बहुत ज्यादा शोर था ना दरिया में, बहुत तेज दरिया था, दोनों तरफ मौजें आके ना ऐसे पहाड़ों की तरह खड़ी होती जा रही हैं, पानी आगे आ नहीं रहा, दरमियान में खुश्क रास्ता। अल्लाह फरमाते हैं वजावज़ना बि बनी इसराइल अल बहर, हजरत मूसा ने हुक्म दिया उतर आओ, पूरे बनी इसराइली गुजर गए। जब इंसान ताकत के नशे में होता है ना तो पागल हो जाता है। फिरौन देख रहा है अपनी आंखों से कि ये एक मोजज़ा है, ये खुदा कर सकता है, ये कोई और ये काम नहीं कर सकता, तो ये खुदा इनके लिए करेगा, मेरे लिए क्यों करेगा, मैंने तो आज तक खुदा की मानी नहीं है। लेकिन ताकत का नशा, दौलत का नशा इंसान को अंधा कर देता है, शहवत का नशा भी अंधा कर देता है। शहवत में आके लोग जिना कर देते हैं, ये नहीं देखते कि इसका अंजाम क्या होने वाला है, तो ये ख्वाहिशात ना अंधा कर देती हैं। फिरौन देख रहा है भाई ये मोजज़ा इनके लिए है, मेरे लिए क्यों होगा। जब बनी इसराइली निकल गए ना सारे, तो फिरौन जब किनारे पर पहुंचा उसने कहा उतारो फौजें, और वो मुस्टंडे अपने लीडर से वफा की, उन्होंने कस्में उठाई हुई थी, उनमें भी किसी मुस्टंडे को ये ख्याल नहीं आया कि अब तक तो हमने इतनी चमचागिरी की है, अब इतना बड़ा मोजज़ा खुदा ने दिखा दिया, तो भाई ये इसकी अलामत है कि अब फिरौन का साथ मत दो, अब ये मरवाएगा, भागो यहां से। वो भी उन्होंने भी कस्में उठाई हुई थी कि हमने भी चमचागिरी की। ये मैं बार बार क्यों कह रहा हूं, आज भी सेम यही पोजीशन है, आज भी लोग अपने लीडरों की चमचागिरी में शरीयत को नजरअंदाज कर देते हैं। तो वो भी चमचे सारे के सारे उतर गए, और अल्लाह की कुदरत देखें, अल्लाह ने पानी फौरन नहीं मिलाया। अल्लाह ने कहा जब तक पहला और आखिरी आदमी दरिया के बीच में ना पहुंच जाए ना, मैं भी दरिया को चलने का हुक्म नहीं दूंगा, सारे ही मरेंगे आज। ये क्या मौजज़ा है, ये बात तौरात में भी है, इसको, इस वाक़े को ईसाई भी मानते हैं, इस वाक़े को यहूदी भी मानते हैं, अंग्रेज भी मानते हैं, तारीखी किताबें भी मानती हैं कि ये दुनिया में एक वाक़या हुआ था। यहूदी तो मानते हैं क्योंकि उनके तो पैगंबर के साथ ये वाक़या हुआ है, ईसाई भी मानते हैं, तो मुसलमान भी मानते हैं। तो इतना बड़ा वाक़या हुआ, और आज को मिस्र में सारी यादगारें मौजूद हैं। तो जैसे ही A to Z लोग आए हैं, अल्लाह फरमाते हैं हमने दरिया को हुक्म दिया अपनी असल हालत पे आ जा। क्या तबाह हुई है पूरी कौम। और देखो दलाइल के अल्लाह ने अंबार लगा दिया, मगर फिरौन की समझ में नहीं आया। और कुरान के अल्फाज हैं कि जब गोता लगा है ना, उसकी मौत सामने नजर आई है, तो फौरन चीखने लगा, आमनतु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनु इसराइल। हजरत मूसा तो शॉर्ट कलमा पढ़वा रहे थे उससे, आज पूरी डिटेल से कलमा पढ़ रहा है वो। हजरत मूसा ने कहा कि बस ये बोल दे कि अल्लाह मेरा खुदा है, इतना लफ्ज़ बोलेगा निजात हो जाएगी, अल्लाह मेरा रब है, माबूद है। वो कह रहा नहीं मैं माबूद हूँ, इलाह कौन है, मैं हूँ। आज क्या रिपोर्ट पेश कर रहा है, एक तो ज़मीर शान, ये नहीं कहा आमनतु
ला इलाहा इल्लल्लाह इतना कह देता ना, मैं ईमान लाया अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है ना, आमंतु अन्नहु, ये हु ज़मीर शान कहलाती है, इसको ज़मीर किस्सा भी कहते हैं। इसका तर्जुमा होता है बात ये है कि, जब हम कोई बात कर रहे होते हैं ना, भाई बात ये है, सुनो मेरी बात ये है कि, तो फिरौन कलमा पढ़ने से पहले कह रहे हैं बात ये है कि, एक्चुअली मैं कुछ बात आपसे करना चाह रहा था, बात ये है कि, यानी मुझे घर क्यों कर रहे हो, सुन तो लो, बात तो सुनो, देखिए ना, ये बिल्कुल इसका सही तर्जुमा होगा प्रॉपर कि बात ये है कि ला इलाहा अन्नहु ला इलाहा, कि कोई खुदा नहीं है, इल्लल्लाहु नहीं कहा, क्योंकि अल्लाह में हो सकता है कोई कहे कि तुम्हारा अल्लाह अलग है, मूसा का अल्लाह अलग है, तो फरिश्ते कंफ्यूज होकर फिर ना दोबारा होता दे दे मुझे, तो फरिश्तों को पूरी डिटेल के साथ समझा रहा है, ला इलाहा इल्लल्लज़ी, कोई माबूद नहीं है, मैं भी नहीं हूं, इल्लल्लज़ी, हाँ वही माबूद है, आमनत बिही बनु इसराइल, जिस पर ये जो गुलाम कौम है ना बनी इसराइल, जिस खुदा को मानती है ना, मैं प्याई नहीं उसी खुदा पर ईमान लाता हूं। इतनी डिटेल के साथ कलमा मेरा ख्याल आज तक किसी ने नहीं पढ़ा होगा, इतनी तफसीली कलमा की बात एक्चुअली लगा के सारा कुछ जो है ना उसमें अल्लाह बचाए, हम मैं तो डरता हूं इन आयात पर कि हमारे पास फिरौन जैसे वसाइल नहीं है, वरना हम लोग भी फिरौन से कम नहीं, हम जो गुनाह कर रहे हैं वो कौन सा छोड़ते हैं हम, तो ऐसा ना हो मरते हुए हमारी भी ये कंडीशन हो, हम कह रहे हैं बात ये है कि आज मैं ये छोड़ने के लिए तैयार हूं, मुझे थोड़ी सी मोहलत दे दो, ये हमारे ऊपर भी गुजर सकती है। तो कह रहे बात ये है कि मैं उस खुदा पर ईमान लाया हूं जिस पर बनी इसराइल ईमान लाई थी। तो कुरान कहते हैं आल आना, अब ला रहा है, वक़्त असई तक़ब्लु, इससे पहले तो तू नाफरमान रहा है। अल्लाह फरमाते हैं आम काफिरों को एक सजा मिलती है, तुझे दो सजाएं मिलेंगी। पहली सजा तो ये मिलेगी अल यौमा नुनज्जीका बिबदनिका, एक तो जहन्नम की आग है जिसमें सुबह शाम जलाया जाएगा, जिसको बरज़ख का अज़ाब कहा जाता है, और दूसरी सजा ये मिलेगी नुनज्जीका बिबदनिका, तेरे जिस्म को मैं महफूज कर लूंगा, लितकूना लिमन खल्फका आया, बाद वालों के लिए क़यामत तक निशानी बनेगा। मिस्र में जा जाके लोग तेरी लाश देख के इबरत हासिल करेंगे। ये है वो जिसने जमीन में बड़ी चौधराहट दिखाई थी और कहता था मुझे जरा सीढ़ियां लगा के देखो, मैं अपने खुदा को कैसा तकब्बुर